अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नादरीन, मैंने आज आपको जावेद भट्ट के कत्ल की जो है ना लम्हा ब लम्हा अपडेट से जो है ना आगाह रखने की कोशिश की है। अब मैं आपको बताने लगा हूँ कि थाना इचरा के अंदर जावेद भट्ट के बेटे हमजा जावेद की मुद्दईयत में जो है ना 302 की FIR जो है दर्ज हो चुकी है। अब इस FIR का सबसे पहले मैं आपको मजमून सुनाता हूँ, आप गौर से सुने कि ये FIR क्या काटी गई है। मुकदमा नंबर 2730/2024 थाना इचरा ज़िला लाहौर। मुद्दई का नाम है जी हमजा जावेद वल्द मोहम्मद जावेद, 21 आई हुमा ब्लॉक इकबाल टाउन लाहौर। शनाख्ती कार्ड नंबर जी 35 202-71 568-7। फ़ोन नंबर 0317487976 इस्तगासा जिनके पास जमा हुआ है जी, इनका नाम है साजिद ASI थाना इचरा। बजुर्म 302 तादीरात पाकिस्तान 324 तादीरात पाकिस्तान बटा 34 तादीरात पाकिस्तान। जाए वकुआ व फासला थाना से और सिमत आज कनाल रोड शाहजमाल अंडरपास बफासला करीब 1 किलोमीटर जानब जनूब मशरक। आखिर में लिखा हुआ है जी कार्रवाई मुतलका तफ्तीश अगर इतला दर्ज करने में कुछ तवक्कुफ हुआ हो तो इसकी वजह बयान करे। जबकि आगे हमेशा की तरह जो बात आपको बताता हूँ, हस्बे आमद तहरीर दरख्वास्त मुकदमा दर्ज रजिस्टर हुआ। अब नाज़रीन, मैं आपको जो FIR का मजमून है पढ़ के सुनाता हूँ। ये FIR थाना इचरा में ना बिलाल नामी इंस्पेक्टर हैं, जिनकी वो इस वक्त तैनात है इचरा में SHO, उनके होते हुए ये FIR कटी है। अब मैं आपको FIR का मजमून पढ़कर सुनाने लगा हूँ। बहिदमा जनाब SHO साहब थाना इचरा लाहौर, जनाब अली गुजारिश है कि साहिल हुमा ब्लॉक इकबाल टाउन लाहौर का रिहायशी है। आज मोरखा 2/9/2024 को बवक्त तकरीबन 1:30 बजे दोपहर को मेरे वालिद मोहम्मद जावेद वल्द मोहम्मद अमीन बाउमर 65 साल और मेरी वालदा तहमीना जावेद जोजा मोहम्मद जावेद बाउमर 60 साल बसवारी अपनी गाड़ी इंटरकूलर LEC 11654 पर साहिल के बच्चों को स्कूल से छुट्टी के वक्त लेने के लिए जा रहे थे। जब वो तकरीबन 2 बजे दोपहर कनाल रोड शाहजमाल इशारे से पहले पहुंचे तो इशारा बंद होने की वजह से गाड़ी रोक कर बाकी ट्रैफिक के साथ इशारा खुलने का इंतजार करने लगे। इतने में 2 मोटरसाइकिलों पर सवार 4 अफराद मुसल्लह आतिशी असला ने अपनी अपनी मोटरसाइकिल गाड़ी के दाएं तरफ आकर रोकते ही मुसल्लह अफराद ने साहिल के वालिद और वालदा पर अपने अपने असला से सीधी फायरिंग करना शुरू कर दी, जिससे साहिल के वालिद के जिस्म में दाईं तरफ से जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में गोलियां लगीं। साहिल के वालिद जख्मों की ताब ना लाकर मौका पर जाँ बहक हो गए और साहिल की वालदा को भी दाएं कंधे के करीब पास बाजू और दाईं टांग पर पिंडली के करीब भी गोलियां लगीं, जो शदीद जख्मी हो गईं। शदीद फायरिंग की वजह से आसपास के इलाका में शदीद खौफ व हरास फैल गया। आसपास के लोगों ने छुपकर अपनी जानें बचाईं। साहिल की वालदा को इलाज मुआवजा के लिए सर्विस अस्पताल ले जाया गया। मेरी वालदा जो कि होश व हवास में ही रहीं ने बवक्त 2:11 पे साहिल को कॉल करके बताया और साहिल अपने मुलाजिम राहत के हमरा इतला मिलने के फौरन बाद मौका पर पहुंचा। साहिल की वालदा ने मुलजमान को चश्म खुद देखा और पहचान लिया। वालदा ने बतलाया कि ये अमीर फतेह और कैसर भट्ट और 2 नामालूम मोटरसाइकिल चलाने वालों के पीछे सवार थे, जिनको साहिल की वालदा सामने आने पर शनाख्त कर सकती है। वज़रिया दरख्वास्त सदा मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके हस्बे ज़ाब्ता कार्रवाई अमल में लाई जाए। अब नाज़रीन, इस FIR के अंदर आपने सारा मजमून सुन लिया और ये FIR आपको मैंने पढ़ के सुनाई है। आप ये देखें कि इस FIR के अंदर जो है ना अमीर फातेह और कैसर भट्ट को नामजद किया गया है। अब इस FIR के दर्ज होने से पहले जो है ना कैसर भट्ट का एक टिकटॉक पे एक बयान जो है वो वायरल हुआ है और दुनिया में बहुत ज़्यादा वो देखा जा रहा है, जिसमें कैसर भट्ट ने आवाज़ बुलंद और बड़े यानी कि बड़े अच्छे अल्फाज के साथ जो है ना ये बयान दिया है कि अगर हमारे ऊपर FIR दर्ज होगी
ہوگی تو ہم خود کو سرنڈر کریں گے, ادارے جو بہتر سمجھیں گے اس کے مطابق فیصلہ کریں گے. یعنی کہ کیسر بٹ نے قطعی طور پر یہ بات نہیں کی کہ میں بھاگوں گا یا حالات سے فراری حاصل کروں گا. حالانکہ تیفی بٹ کے اوپر جب سے ایف آئی آر درج ہے وہ ابھی تک پاکستان ہی نہیں آ رہا. تو یہ جو کیسر بٹ کا دیا ہوا بیان ہے نا, یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے. ایسے موقع کے اوپر کوئی بندہ بھی ایسا بیان نہیں دیتا, اور میں دعوے کے ساتھ آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ یہ کل یا پرسوں کیسر بٹ کورٹ سے انٹرم کروائے گا, جو کہ اس کا ابتدائی حق ہے, اس سے تو کوئی بھی نہیں روک سکتا. اب ناظرین, کیسر بٹ نے جو بیان دیا ہے نا, اس وقت یہ جو ہے نا تقریباً ٹک ٹاک کے اوپر یہ بیان چھایا ہوا ہے. ساری دنیا جو ہے نا اس بیان کے بارے میں مجھے بھی کالز کر کے پوچھ رہی ہے کہ چوہے صاحب کیسر بٹ نے جو بات کی ہے یہ کتنے % درست ہوگی. میں نے کہا یار 100% درست ہوگی. وہ ایک دشمندار آدمی ہے اور ماشاءاللہ سارے معاملات کو خود بڑے اچھے طریقے سے کیسر بھائی سمجھتا ہے, اور وہ جو اس نے کہا وہ ڈیفینیٹلی ایسے ہی کرے گا, اور بھاگنا بنتا بھی نہیں. ظاہر ہے کہ اس قتل کو کون مانے گا کہ یہ قتل کیسر بٹ نے یا یہ قتل جو ہے امیر فاتح نے کیا ہے. میں تو کبھی بھی اس بات کو نہیں مانوں گا. آپ نے کمنٹ باکس میں لازمی لکھنا ہے کیا یہ ممکن ہے. اب دوسری طرف جو ہے نا بچو پہلوان جو ہے, ان کا ایک بیان جو ہے نا وہ بڑی تیزی سے وائرل ہو رہا ہے, جس میں انہوں نے ایک ایسی سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا کہ جی عتیق سندھو ڈی ایس پی جو ہے نا, انہوں نے آ کر مجھے بتایا تھا کہ جی تیفی بٹ کہتا ہے میرے ساتھ صلح کر لو, میں گوگی بٹ کو اپنے ہاتھوں سے مروا دوں گا, یعنی اپنے بندوں سے قتل کروا دوں گا. یہ بچو پہلوان کا جو بیان ہے نا, اس نے شہر لاہور میں نہیں پوری دنیا میں تھرتھلی مچا کر رکھ دی ہے. یعنی کھلبلی مچ گئی ہے, لوگ جو ہے نا طوفان نے برپا کر دیا ہے. چونکہ عتیق سندھو ڈی ایس پی جو ہے نا وہ بھی زندہ ہے. یعنی مزے کی بات یہ ہے کہ وہ دنیا سے کوچ نہیں کر گئے ہوئے, وہ موجود ہے اور اس بات کی تصدیق کی جا سکتی ہے. اور یہ میری نظر میں بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے. اور اگر ایسے ہوا ہے تو پھر آپ نے یہ بھی لکھنا ہے کہ تیفی بٹ جو ہے کس کریکٹر کا مالک ہے. میں تو اس بات کو نہیں مانوں گا, کیونکہ ان کا آپس میں بھائیوں سے زیادہ, اپنی اولاد سے زیادہ پیار وہ گوگی بٹ سے کرتے ہیں. تو میں کبھی بھی اس بات کو نہیں مانتا. لیکن اب بچو پہلوان جیسے ذمہ دار آدمی کا ایسا بیان دے دینا یہ غلط بھی نہیں ہو سکتا. اب یہ جو بھی حالات و واقعات ہیں نا میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. اب ناظرین, جو امیر مصعب ہے نا وہ تو پاکستان میں ہے, لیکن میرے ذرائع نے مجھے یہ کنفرم کیا ہے کہ امیر فاتح تو پاکستان کے اندر ہے ہی نہیں. یعنی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ یہ دبئی کے اندر ہے, اور اگر وہ دبئی کے اندر ہے تو یہ پلی ایف ایل بھائی ملے گی اور اس ایف آئی آر کا کچھ بھی نہیں بنے گا. یہ بات آپ نے نوٹ کر لینی ہے. اب ناظرین, یہ اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس تھیں. میں نے آپ کو تھانہ اچھرا میں جو تعینات ہے نا, ان کا نام ہے انسپیکٹر بلال. ان انسپیکٹر بلال کی مدعیت میں یہ ایف آئی آر کٹی ہے. اور یقین کیجیے گا اس وقت تھانہ اچھرا کا جو ہے نا عوام کا جو ہے ایک ہجوم باہر کھڑا ہے. کچھ لوگ پارٹی کے ہیں, کچھ لوگ مخالف پارٹی کے ہیں. دونوں طرفہ کے افراد جو ہے نا تھانے کے باہر اکٹھے ہوئے ہیں, اور لوگ یہ دیکھنے کے لیے بے چین ہے کہ ایف آئی آر کس پہ کٹی. اور یہ ایف آئی آر آپ اسکرین پہ پڑھ رہے ہیں, جس کو چاہیے وہ اسکرین شاٹ لے کے اس کو مزید اسٹڈی کر سکتا ہے. جو نیو کوئی بھی اپڈیٹ آئے گی میں انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی آپ کو آگاہ کروں گا, اور لمحہ بلمحہ ہر چیز آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.